आटा ले सकते हैं, ना डालडा ले सकते हैं, ना चीनी ले सकते हैं, नहीं टमाटर, नहीं घर के लिए, नहीं घर के लिए टमाटर ले सकते हैं। टमाटर का रेट बाजार से पता करो, 150 रुपए, 120 रुपए। हाँ, गरीब लोग होता है महंगाई का तो हमने सुना नहीं है, बाजार पे नहीं। ये इंसाफ है, जिसका नाम है। नहीं, आपके ख्याल में नहीं जीत सकते वो। नहीं, नून जीती जाएगी इंशाल्लाह, नून जीतेगी इंशाल्लाह। शहर आएगा, शहर इंशाल्लाह। हम उस शहर के वोट देंगे, शहर को सपोर्ट करेंगे। अच्छा, 20,000 रुपया हमें वो चोर मंजूर है, ये नहीं मंजूर। चोर नवाज शरीफ जिसके, हाँ, ये का चोर वो मंजूर है, लेकिन ये साबिब मदीना मदीना वाले नहीं मंजूर है भाई, मदीना वाला नहीं मंजूर, नहीं। अच्छा, हाँ, ये आवाम सारी जितनी भी है ना, जी, हर बंदा परेशान है, हर बंदा परेशान है। 12 रुपए पेट्रोल महंगा, 8 रुपए डीजल महंगा एक हफ्ते में। हाँ, खाने के लिए नहीं, गोश्त तो लोग खा ही नहीं सकते। अच्छा, रात 11 बजे तक दुकानों पे गोश्त पड़ा रहते, कोई नहीं खा सकते। नून लीग की वजह से इमरान खान को चाहिए कि चोर दरवाजे से निकल के घर चला जाए इज्जत के साथ। ऐसा नहीं हो, हाँ, ऐसा नहीं हो कि अवाम बाहर आ जाए और ऐसे गंदे टमाटर मारे, इज्जत के साथ घर चला जाए, तो ये बेहतर रहेगा। इंशाल्लाह आइंदा गवर्नमेंट जो होगी वो नून की होगी। आपने खुद मुल्क की हालात देखी है। पेट्रोल आपने देखा होगा 2 दिन पहले 12 रुपए महंगा हुआ। एक पेट्रोल महंगा होने की वजह से तमाम जितनी खाने पीने की जरूरत है इशाएं वो भी महंगी होगी। तो मेरे ख्याल में तो नहीं लगता कि इस मरतबा कोई पीटीआई को वोट दे। इंशाल्लाह मानसेरा से नून लीग लीड करेगी और भारी अक्सरियत से लीड करेगी इंशाल्लाह। हम लोगों ने पहले भी नून लीग को वोट दिए, अभी भी इंशाल्लाह हम लोग नून लीग को वोट देंगे। वो पहले भी कामयाब थे, इन्होंने हमारे बैलेट बॉक्स जो है ना वो चोरी कर लिए। नून लीग इंशाल्लाह नून लीग। कौन सी पार्टी लीड करेगी? नून लीग। क्या कहते हैं इस बार कौन सी पार्टी लीड करेगी? नून लीग की बात है। महंगाई तो सारी, क्या कहते हैं कौन सी पार्टी इस बार लीड करेगी? कोई भी आएगा तो चोर ही है भाई, सब चोर है। कौन सी पार्टी फिर भी लीड करेगी? नून लीग ही करेगी। जनाब इस दफा नून जो है ना बिल्कुल क्लीन सबको साफ करेगी इंशाल्लाह साफ करेगी। हाँ जी, नून जीतेगी किसी ने सिलेक्ट ना किया। और चोरों से लोग अब जान छुड़ा रहे हैं। ठीक है, मैंने यार 500-600 रुपए का रोज चलान होता है, पेट्रोल 160 रुपए के कर दिया उस बड़वे। पिछली हुकूमत में चलान नहीं होता था। नहीं, तो रोजाना ये दलागिरी करता है, तो 160-170 रुपए लीटर कर दिए, तो ट्रैफिक वाले तो चलान करते हैं 620 रुपए का। हाँ, पहले कभी 620 के नहीं करते थे, परमिट नहीं है फिर करते हैं, कागज नहीं है, ये तो किराए के ऊपर करते हैं। मुल्क के लिए अच्छी होला उसको कामयाब करे, जो नहीं है तो आप क्या कहते हैं? आप क्या राय है? मेरी यही है कि कोई अच्छा सा आदमी आ जाए जो इस मुल्क को सुधार दे। वही ना, कौन सा पीपल पार्टी है? ये तो किसी की परेशानी पर देखा नहीं है, ये तो अल्लाह की तरफ भेजा हुआ है। हाँ, तो आप पहले हम जो मौजूदा हुकूमत है, पीटीआई की गवर्नमेंट है, आप इससे मुतमिन हैं? इससे मुतमिन तो क्या है, हम ये कभी लाकर फिरते हैं, हर चीज महंगी है। महंगी है, हाँ, मुश्किल है गुजारा। कि जो मौजूदा बलदियाती इलेक्शन आ रहे हैं, इस हवाले से ये बताएं कि कौन सी पार्टी जो है मानसरा में लीड करेगी? ये तो आपके सामने नजर आ रहा है कि कौन सी पार्टी लीड करेगी। पार्टी तो इंशाल्लाह पहले भी नून लीग लीड कर रही थी, उसको इन्होंने, आपको पता है कि 2 नंबर तरीके से ये जिस तरह उन्होंने पीछे किया, चोरी का इल्जाम लगाया, चोर हैं ये, उनको पीछे कर दिया। तो इंशाल्लाह इस मरतबा भी नून लीड करेगी। आपने खुद मुल्क की हालात देखी है। पेट्रोल आपने देखा होगा 2 दिन पहले 12 रुपए महंगा हुआ। एक पेट्रोल महंगा होने की वजह से तमाम जितनी खाने पीने की जरूरत है इशाएं वो भी महंगी होगी। और अब हमारा ये हाल है कि हम अब्तबाद का 90 रुपए किराया ले रहे हैं, लेकिन हम उस पे भी हम कह रहे हैं अवाम पर ज्यादती है। लेकिन अगर नहीं लेते तो हम ट्रांसपोर्टर पर ज्यादती है कि ट्रांसपोर्टर ये गाड़ियों के टायर वगैरह ये चीजें, पेट्रोल बहुत मुश्किल हो गया गुजारा। तो मेरे ख्याल में तो नहीं लगता कि इस मरतबा कोई पीटीआई को वोट दे। इंशाल्लाह मानसेरा से नून लीग लीड करेगी और भारी अक्सरियत से लीड करेगी इंशाल्लाह। 40 रुपए वाला पेट्रोल है वो किधर है? हम तो 150 रुपए 170 रुपए पेट्रोल ले रहे हैं। 165 रुपए है ना वो ले रहे हैं। हम लोग गाड़ियों को 200 रुपए नहीं बचते सारा दिन। इमरान खान को तो पहले भी इन्होंने सिलेक्ट करके लाया था। इंशाल्लाह हम लोगों ने पहले भी नून लीग को वोट दिए, अभी भी इंशाल्लाह हम लोग नून लीग को वोट देंगे। वो पहले भी कामयाब थे, इन्होंने हमारे बैलेट बॉक्स जो है ना वो चोरी कर लिए थे। कौन सी पार्टी लीड करेगी? नून लीग इंशाल्लाह नून लीग। कौन सी पार्टी लीड करेगी? नून लीग। क्या कहते हैं इस बार कौन सी पार्टी लीड करेगी? नून लीग की बात है। महंगाई तो सारी, क्या कहते हैं कौन सी पार्टी इस बार लीड करेगी? कोई भी आएगा तो चोर ही है भाई, सब चोर है। कौन सी पार्टी फिर भी लीड करेगी? नून लीग ही करेगी। ठीक है, हमारे वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद रफाकत गोल्डा। रफाकत,
ये बताएं इस बार डिस्ट्रिक्ट मानसरा में कौन सी पार्टी लीड करेगी? मानसरा में जनाब इस दफा नून जो है ना बिल्कुल क्लीन सबको साफ करेगी इंशाल्लाह साफ करेगी। हाँ जी, सरदार शाह खान को टिकट मिले बफा तहसील से, वो ये समझे कि बला मुकाबला जीत गए। जीत गए, हाँ, मेयर है बफा तहसील ठीक का। है, मेयर हो गया। और जफर महमूद को मानसरा का टिकट मिल गया, समझे वो भी जीते हुए है। अच्छा, उसको तो नहीं मिला शायद। जी मिल गया, हो गया, क्लियर हो गया, आज क्लियर हो गया। और ये मानसरा शफी को मिला है शायद। मानसरा को छोड़े, वो शफी को नहीं दिया, इसको दिया है। ठीक है, मानसरा को छोड़े, पूरे जितने जिलों में भी हो रहे ना, ये सब सब नून जीतेगी। सेकंड फेज क्यों हाँ, करेगी? सब नून जीतेगी। किसी ने सिलेक्ट ना किया। और चोरों से लोग अब जान छुड़ा रहे हैं। अच्छा, हाँ, ये आवाम सारी जितनी भी है ना, जी जी, हर बंदा परेशान है, हर बंदा परेशान है। 12 रुपए पेट्रोल महंगा, 8 रुपए डीजल महंगा एक हफ्ते में। हाँ, सब्जी खाने के लिए नहीं, गोश्त तो लोग खा ही नहीं सकते। अच्छा, रात 11 बजे तक दुकानों पे गोश्त पड़ रहे थे, कोई नहीं खा सकते। नून लीग की वजह से इमरान खान को चाहिए कि चोर दरवाजे से निकल के घर चला जाए इज्जत के साथ। ऐसा नहीं हो, हाँ, ऐसा नहीं हो कि अवाम बाहर आ जाए और ऐसे गंदे टमाटर मारे, इज्जत के साथ घर चला जाए, ये बेहतर रहेगा। इंशाल्लाह आइंदा गवर्नमेंट जो होगी वो नून की होगी। नून जो क्या नाम है आपका? फैजुल्ला। फैजुल्लाह, ये बताएं डिस्ट्रिक्ट मानसरा में जो बलदियाती इलेक्शन के दूसरा फेज है, इसमें क्या कहते हैं, कौन सी पार्टी लीड करेगी? मैं तो समझता हूँ कि यहाँ पे नून लीग करेगी। करंट सिचुएशन के देखें तो करेगी, लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में कोई ऐसी पार्टी नहीं है कि जो आवाम के लिए काम करे। वो अपने मफादात के करते हैं। एक वो सरमायादार और जागीरदाराना सिस्टम है, वो अपने मफाद के लिए करते हैं। यहाँ पे आप देखें डिस्ट्रिक्ट मानसरा नहीं, पूरा पाकिस्तान के अंदर मसाइल है। तो मैं समझता हूँ कि कोई भी ऐसी पार्टी नहीं आई है पाकिस्तान में कि वो आवाम के लिए सोचे। तो नून लीग को आप कहते हैं बेहतर है? नून लीग भी एक हद तक देखें तो आवाम एक हद तक 80% से मुतमईन है। मुतमईन है? तो मौजूदा हुकूमत से मुतमईन है आप? नहीं, मैं मौजूदा हुकूमत से बिल्कुल मुतमईन नहीं हूँ। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई दा हुक्मरान दा न्यू हुक्मरान चिरागली व अमालकुम व मालकुम संग जदम अमलुन दा जदम ने जालिम हुक्मरान मुसलत रादी او دا बंदरखान د खुशी او नवाज शरीफ د खुशी دا د عدل انصاف ولا سره د खुशी چې هغه په عوام باندې راحت او خوشحالي راشي، ولی عوام ډیر پریشان دي او عوام لا دا نشته، خوشحالي نشته، ټول عمر خفقانی دا او دغه د جړه دا فریاد دی. یہ کرونا نہیں، یہ رونا ہے. رونا کا علاج ہے، کرونا کا علاج نہیں ہے، یہ رونا کا علاج ہے. یہ جو ہے نا یہ ظالم حکمران. اچھا یہ بتائیں اس بار بلدیاتی جو الیکشن آ رہے ہیں اس میں کون سی پارٹی جو جیتے گی لیڈ کرے گی؟ یہ انشاءاللہ تعالی میرے قائد مولانا حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب جیتی گئے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. 600 روپے کا روز چلان ہوتا ہے، پیٹرول 160 روپے کے کر دیا اس بڑوے. پچھلی حکومت میں چلان نہیں ہوتا تھا؟ نہیں ہوتا تھا، نہیں ہوتا تھا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. عوام تو خوش تھی. اچھا یہ روزانہ یہ دلہ گیری کرتا ہے، 160 170 روپے لیٹر کر دیے تو ٹریفک والے تو چلان کرتے ہیں 620 روپے کا. ہاں پہلے کبھی 620 کے نہیں کرتے؟ نہیں کرتے تھے، پرمٹ نہیں ہے پھر کرتے ہیں، کاغذ نہیں ہے، یہ تو کرائے کے اوپر کرتے ہیں. اچھا یہ کرائے کے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ سبیل. اچھا یہ بتائیں جو بلدیاتی الیکشن ہے اس کا دوسرا فیز ہے، انتخابات ہونے والے ہیں، اس میں آپ کیا کہتے ہیں کون سی پارٹی لیڈ کرے گی منصورہ میں؟ انشاءاللہ جو ہے مسلم لیگ نون کرے گی. ہمارا جو ہے ہماری جو پارٹی ہے وہ صرف نون ہے اور نون کو ووٹ دیں گے. یہ حکومت بہتر ہے آپ کے خیال میں؟ یہ حکومت بہتر ہے، یہ مطمئن ہے آپ اس سے؟ یہ سمجھیں نہیں مطمئن؟ بکواس ہے. بکواس ہے. انشاءاللہ جو ہے نا مسلم لیگ نون آئے گی، اس کو جو ہے ووٹ بھی دیں گے، انشاءاللہ سپورٹ بھی کریں گے. عام انتخابات کا کیا کتنے؟ یہ تو بلدیاتی ہے، عام انتخابات میں کیا ہوگا؟ نون انشاءاللہ. دوبارہ نون کی حکومت آئے گی؟ نون انشاءاللہ. ٹھیک ہے. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ مہر علی شاہ. مہر علی شاہ. یہ بتائیں جو ڈسٹرکٹ منصورہ الیکشن کا دوسرا فیز ہے بلدیاتی الیکشن کا، اس میں کیا کہتے ہیں کون سی پارٹی لیڈ کرے گی؟ پارٹی جمعیت علماء اسلام JUI مولانا فضل الرحمان صاحب لیڈ کرے گی انشاءاللہ. جیسے پہلے فیز میں لیڈ کیے انہوں نے، دوسرے فیز میں بھی وہی ہوگی انشاءاللہ سب سے آگے. عام انتخابات کا کیا کہتے ہیں کون سی پارٹی؟ عام انتخابات میں بھی نون لیگ اور جمعیت علماء اسلام دونوں پارٹیاں آئیں گی. جو بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں ان میں کیا کہتے ہیں کون سی پارٹی جو ہے لیڈ کرے گی؟ جو ملک کے لیے اچھی ہو اس کو کامیاب کرے، جو نہیں ہے تو آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کیا یہی ہے کہ کوئی اچھا سا آدمی آ جائے جو اس ملک کو سدھار ہو. وہی نا، کون سا پیپل پارٹی ہے؟ یہ تو کسی کی پریشانی پر دیکھا نہیں ہے، یہ تو اللہ کی طرف بھیجا ہوا ہے. ہاں
تو آپ جو موجودہ حکومت ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے آپ اس سے مطمئن ہیں؟ اس سے مطمئن تو کیا ہے, ہم یہ چپڑی چلا کر پھرتے ہیں ہر چیز مہنگی ہے. مہنگی ہے, ہاں مشکل ہے گزارا. مشکل ہے گزارا, کہاں سے سمجھے. 10 روپے گزارتے 10 روپے کماتے ہیں, 100 روپے کا خرچہ ہوتا ہے, پھر کہاں سے پورے کریں. 10 روپے کماتے ہیں, ہاں. خرچ ہوتے ہیں, 100 کا خرچہ ہے تو کہاں سے پورا کریں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جی جی سلک دور تو اچھا تھا, ضلع کے دور ہاں, باقی سب چوری تھے بس. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اچھا, کیا نام ہے آپ کا؟ زبیر شاہ. اچھا یہ بتائیں بلدیات میں آپ کس پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ ہم تو جمعیت کو کر رہے ہیں. جمعیت کو. اور کیا ہے حال آپ کا, کون سی پارٹی جو ہے ڈسٹرکٹ منسرا میں جو دوسرا فیز ہے اس میں کامیاب ہو سکے گی؟ انشاءاللہ جمعیت آئے گی. جمعیت آئے گی. آئے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. السلام علیکم. کیا حال ہے انکل, ٹھیک ہے؟ انکل منسرا میں اس بار ڈسٹرکٹ منسرا میں کون سی پارٹی جو ہے لیڈ کرے گی, کون سی پارٹی بلدیات میں جو ہے لیڈ کرے گی؟ یہ ہم کو اللہ کو ہی پتہ ہے. آپ کون سی پارٹی کے ساتھ ہیں؟ ہاں, ہم کسی پارٹی کسی پارٹی کے ساتھ ہیں؟ کسی پارٹی کے کوئی پارٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا نام ہے انکل؟ حاجی محمد یوسف. حاجی محمد یوسف. یہ بتائیں اس بار ڈسٹرکٹ منسرا میں کون سی پارٹی جو ہے لیڈ کرے گی؟ انشاءاللہ نون لیگ نہیں کرے گی. نون لیگ لیڈ کرے گی انشاءاللہ. پکی بات ہے. پکی بات ہے. اچھا ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جی جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ صدیق. صدیق, یہ بتائیں آپ کے ڈسٹرکٹ منسرا میں جو بلدیات ہو رہے ہیں اس بارے میں یہ بتائیں کہ کون سی پارٹی ہے جو جس کا لیڈ کرے گی, سب سے زیادہ ووٹ لے گی, آپ کس پارٹی کو سپورٹ کریں گے؟ مسلم لیگ نون کو. مسلم لیگ نون اس بار جیت سکے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. دوڑ کے آئے گی. کون؟ نون لیگ آئے گی. ٹھیک ہے. جان چھڑاؤ چور سے. چور سے. ہاں, عمران خان چور بل پھاڑتا تھا کنٹینر کے بلوں کو پھاڑتا تھا کہ مہنگائی ہے. آج دیکھو مہنگائی کہاں چلی گئی. سب سے صاف کریں گے, ریاست مدینہ بنائے. ریاست مدینہ کا یہ قانون ہے سب سے کہ نہ غریب آٹا لے سکتے ہیں, نہ ڈالٹا لے سکتے ہیں, نہ چینی لے سکتے ہیں, نہیں ٹماٹر, نہ ہی گھر کے لیے, نہ ہی گھر کے لیے ٹماٹر لے سکتے ہیں. ٹماٹر کا ریٹ بازار سے پتہ کرو 150 روپے 120 روپے. ہاں, غریب ہوتا ہے مہنگائی کا تو ہم نے سنا نہیں ہے. بازار پہ یہ انصاف ہے جس کا نام ہے. نہیں, آپ کے خیال میں نہیں جیت سکتے وہ. نہیں, نون جیتی جائے انشاءاللہ. نون جیتے گی. شہر آئے گا, شہر انشاءاللہ. ہم اس شہر کے ووٹ دیں گے, شہر کو سپورٹ کریں گے. اچھا, 20,000 روپیہ ہمیں وہ چور منظور ہے, یہ نہیں منظور. چور نواز شریف جس کے ہاں, یہ کا چور وہ منظور ہے. لیکن یہ صاحب مدینہ ریاست مدینہ والے نہیں منظور ہے بھائی. ریاست مدینہ والا نہیں منظور. نہیں. ریاست مدینہ کا نام لے کے اور ڈھاکہ مارتا ہے. ظالم ہے, ظالم. بہت شکریہ. اس کی پارٹی ظالم ہے. وعلیکم السلام. کیا نام ہے انکل آپ کا؟ محمد ممتاز. اچھا یہ بتائیں ڈسٹرکٹ منسرا میں جو الیکشن کے دوسرا فیز ہو رہا ہے اس میں کون سی پارٹی لیڈ کرے گی؟ آپ کس پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کرے گی. کوئی وجہ کیا آپ اتنی مہنگائی کے بعد بھی پہلے سے پی ٹی آئی میں آ رہے ہیں تو ابھی تک یہ مطلب اتنی مہنگائی کے بعد جو پیٹرول کی قیمتیں سب آپ کے سامنے, پھر بھی پی ٹی آئی لیڈ کرے گی؟ کوئی وجہ وہ تو پی ٹی آئی کو سپورٹ کریں گے. آپ کے خیال میں یہ حکومت اس سے بہتر تھی؟ بہت بہتر ہے. بہت بہتر ہے. غریب عوام کے لیے بہتر ہے یہ حکومت. جو بھی آتا ہے غریب کے لیے تو یہی چیز ہے. ایک ہی چیز دوسرے آئے گئے پھر بھی وہی بات ہوگی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. کیا کہتے ہیں اس بار کون سی پارٹی لیڈ کرے گی؟ پی ٹی آئی جیتے پی ٹی آئی لیڈ کرے گی انشاءاللہ. پی ٹی آئی. کیا کہتے ہیں؟ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی. پی ٹی آئی. انکل اس بار ڈسٹرکٹ منسرا میں کون سی پارٹی لیڈ کرے گی؟ نون لیگ. اچھا, نون لیگ. نون لیگ جتنی اس کو ووٹ کسی نہیں دینے. کس نے نہیں دیا؟ ابھی بھی پہ گئے وہ لوگ. میں بھی تھی تسی بھی لاؤ شرط جتنی لانے. میں تو نہیں کہہ رہا کہ پی ٹی آئی جن چارے کر رہے لاؤ شرط جتنی لانی. پی ٹی آئی نکل جاؤ, میں داڑھی ملا دوں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. کہ دوسرا فیز ہے اس میں یہ بتائیں کہ کون سی پارٹی لیڈ کرے گی؟ اللہ کے فضل سے جو عمران خان نے کام کیے ہیں اس کا اثار تو نظر نہیں آ رہا ہے کہ وہ آگے لیڈ کرے. بہرحال جو بھی پارٹی کا اللہ تعالیٰ نے جس کی مدد کی وہ لیڈ. اچھا, اللہ تعالیٰ نے جس کی مدد کی وہ لیڈ کری, بے شک یہ بات ہے. لیکن آپ مخلص ہوئی وہ تو بات ٹھیک ہے, لیکن آپ کس پارٹی کو سپورٹ کریں کہ وہ آنا چاہیے؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ میں تو نواز شریف کو سپورٹ کر رہا ہوں بھائی. نون لیگ آنی چاہیے. نون لیگ آنی چاہیے. اور پھر نون لیگ تھوڑا یہ ہے کہ غریبوں کا بھی خیال کرے نا. یہ نہ ہو آگے اسی طرح آگے اور مہنگائی کر دے. لوگ پریشان ہیں, لوگ دو وقت کی کھانے کے لیے ترس رہے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ بھائی حکومت والے
गरीब लोगों का ख्याल न करें, अपनी जेबें भरें, बाहर मुल्क से पैसा ले जाएं, वो भी तो काम गलत है ना। वो भी काम गलत है। हाँ, अब मसला ये है, अल्लाह ताला इस मुल्क के ऊपर रहम करे, उस मुल्क और मुल्क की वकार को बुलंद करे। ठीक है, बहुत ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या नाम है छोटे? जैन। जैन, कौन सी पार्टी इस बार लीड करेगी? क्या कहते हो? बड़ा तुमने कहा है कि बुलाओ, मुझसे पूछो। पीटीआई। पीटीआई लीड करेगी? क्यों पीटीआई को क्यों सपोर्ट करते हो? क्योंकि बफा से हमारे शकूर खान है। बफा से आपको कोई कैंडिडेट है? जी। अच्छा ठीक है, बहुत शुक्रिया। आए अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या नाम है आपका? मोहम्मद शुएब। अच्छा ये बताएं, इस बार जो इलेक्शन का दूसरा फेज है बल्दियाती इलेक्शन का, इसमें कौन सी पार्टी लीड करेगी? सर जहाँ तक मेरा ख्याल है कि हमने सारी पार्टियों को आजमा लिए है। नून लीग भी आ चुकी है 2-3 बार, पीटीआई ने भी अपने 5 साल तकरीबन पूरे ही कर लिए हैं। मैं ये चाह रहा हूँ कि अभी कोई नए चेहरे आने चाहिए, जैसे कि जमात इस्लामी है, उसे मौका देना चाहिए, उसे भी चेक करें वो क्या करते हैं। मौलाना फजल रहमान भी यहाँ हुकूमत करके चले गए हैं, पीटीआई की भी केपीके में हुकूमत रही है। हमारे केपीके में जो ट्रांसपोर्ट के मसाइल हैं, ये रोडें वगैरह जो हैं, इधर फ्लाई ओवर ब्रिज वगैरह जो ऊपर से रोड जाती हैं, उनकी बहुत ज़रूरत है। यहाँ पर रोडें बनाई जाएँ। जो भी पार्टी अगर जीते, मिसाल के तौर पर अगर जो पार्टी यहाँ पर एक सीरियस से जीती है तो हमारे मंसरा के अवाम का यही मुतालबा है कि हमें रोडें बनाई जाएँ, फ्लाई ओवर बनाए जाएँ और बाईपासेस यहाँ पर बनाए जाएँ, जिसका बहुत ज़्यादा ज़रूरत। कौन सी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं आप? कि मैं तो सियासी नहीं हूँ, बहरहाल मेरी जहाँ तक राय है कि कोई नई हुकूमत, नया सेटअप आना चाहिए, नया सेटअप आना चाहिए। बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। क्या नाम है अंकल आपका? मिर्जा खान। अच्छा ये बताएं, जो इलेक्शन का दूसरा फेज है बल्दियाती इलेक्शन का, उसमें कौन सी पार्टी लीड कर सकेगी? आपको क्या लगता है मंसरा में? नवाज खान। नवाज शरीफ आज लीड कर सकेगा मंसरा में? बिल्कुल। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ये इलाका नवाज शरीफ है। ये इलाका नवाज शरीफ है? बिल्कुल। शिनकारी बफा बटल सारी उसका है जी। काम किया ना, आवाम खुश आसा भाई, गरीब खुश आसा। ये इस हुकूमत से वो वाली ये हुकूमत तो बड़ा जुल्म किया यार, ये तो गरीब आदमी तबाह कर छोड़े। अच्छा अच्छा, हाँ ना। ठीक है, बहुत शुक्रिया। शरीफ। क्या नाम है आपका? अब्दुल हक। ये बताएं कि इस जो दूसरा फेज है इलेक्शन का, इसमें कौन सी पार्टी लीड कर सकेगी? जमात, इंशाल्लाह जमात। जमीयत? जी। अच्छा ठीक है, बहुत शुक्रिया।